भारत ने जो एटमी तजुर्बात किए, आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है। अब हमारे मुल्क पर कोई दुश्मन इंशाअल्लाह बुज़दिलाना एटमी शबखून नहीं मार सकता। जुर्रतमंद क़यादत के बरवक्त फैसले के बायस दिफाए पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर हो चुका था। उस वक्त की जमहूरी हुकूमत ने तजदीद अहद की खातिर ये भी तय किया कि हर साल 28 मई को यौम तकबीर मनाया जाएगा। हमारा प्यारा पाकिस्तान है, मियां नवाज शरीफ तेरा कौम पर एहसान है। एटमी ताकत हमारा प्यारा पाकिस्तान है, मियां नवाज शरीफ तेरा कौम पर एहसान है। एटमी ताकत हमारा प्यारा पाकिस्तान है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां शहबाज शरीफ जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिंदाबाद। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ शहबाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। मरियम नवाज जिंदाबाद, चौधरी शमरोज लाई गुम्मन जिंदाबाद। अच्छा जी, बैठ तकरीर कर ली जरा। लीग जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां शहबाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। चौधरी शमरोज लाई गुम्मन जिंदाबाद, मलक इरफान साहब जिंदाबाद, आफा वसीम साहब जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग जेठी के जिंदाबाद। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे आला हो औला हमारा नबी, सबसे बाला हो औला हमारा नबी। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो शमरोज लाई गुम्मन साहब फ़ख्र जेठी के उनकी काल पर आज योम तकबीर का केक काटने के लिए उनके डेरा पर तशरीफ़ लाए। मैं आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ और इस मौका को गनीमत समझते हुए कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मैं 2-3 बातें करूंगा और उसके बाद मलक इरफान साहब जो मुस्लिम लीग की मां जानी जाती हैं जेठी की, वो ख़िताब करेंगे। फिर उसके बाद शमरोज लाई गुम्मन साहब जो हमारा फ़ख्र भी हैं वो बात करेंगे। तो मेरे दोस्तों, मैं अपने तमाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनों, वर्करों और ओहदेदारान को यही कहना चाहता हूँ कि आज का दिन पाकिस्तान की सालमियत का दिन है। आज के दिन मेरे और आपके कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने हमें खुददारी के साथ ज़िंदगी गुजारना सिखाया है। उन्होंने हमें बतलाया कि ज़िंदा कौमें कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं। आज के दिन ही हमें उन्होंने ये सिखलाया कि हमने दुश्मनों के आगे झुक कर नहीं रहना, दुश्मनों के सामने उनकी आंखों में आंखें डालकर हमने बात करनी है। और आज का दिन ही ये दर्स देता है कि अगर हम ये फैसला कर लें कि हमने अपने पेट पे पत्थर भी बांधने हैं, और फिर फैसले वही होते हैं जो मेरा और आपका कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ही कर सकता है। और उसी के तलाश में आज तक वो ये सज़ा भुगत रहे हैं। उस वक़्त ताकतवर लोगों ने कहा था कि मियां नवाज शरीफ
अगर तूने एटमी धमाका किया तो हम तेरा धमाका कर देंगे। मेरे और आपके कायद ने, ये हमारे लिए जुमले बाइसे फख्र होते हैं कि मेरे और आपके कायद ने, उसने कहा कि मेरी जान भी चले जाए तो मुझे फख्र है, लेकिन मैं इस कौम को झुकने नहीं दूंगा। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद, जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद। फिर आपने देखा कि पूरी दुनिया की ताकत एक तरफ, बिल क्लिंटन, उसने मेरे कायद को फोन किया कि मियां नवाज शरीफ 5 अरब डॉलर तेरे जाती अकाउंट में जमा करवा देते हैं, धमाके न करना। खुदा की कसम, मेरे कायद ने ये कहा कि बिल क्लिंटन, तेरे 5 अरब डॉलर मेरे जूती की नोक पर। मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। मेरे कायद ने कहा कि बिल क्लिंटन, तेरे 5 अरब डॉलर मेरे जूती की नोक पर, लेकिन मैं इस कौम की सालमियत पर आंच नहीं आने दूंगा। हमें फख्र है, आज का दिन हम फखरिया तौर पर मनाते हैं कि आज मुल्क पाकिस्तान आलम इस्लाम का किला बना। आज के दिन मुल्क पाकिस्तान को आलम इस्लाम की क़यादत मिली, और आज के ही दिन पूरी दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान 7वीं एटमी ताकत बनकर उभरा। और जब तक पाकिस्तान का नाम रहेगा, उस वक्त तक मेरे और आपके कायद मियां नवाज शरीफ का नाम रहेगा इंशाअल्लाह। मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार। कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। अब मैं आपके सामने जनाब मलक अरफान साहब को दावत खिताब देता हूँ कि वो हाज़रीन से खिताब करें और अपने दिल की भड़ास निकालें। यौम 28 मई का यौम तकबीर का दिन बड़ा अजीम दिन है, ये हमारी खुददारी का दिन है। मोहतरम हाफिज़ साहब ने बहुत कुछ कह दिया है, अब मुझे कुछ कहने की गुंजाइश बाकी नहीं रही। अल्लाह ताला नवाज शरीफ को मेरी उम्र भी लगा। आमीन आमीन। बस मैं यही कहना चाहता हूँ। अब बिला ताख़ीर मैं आज के इस प्रोग्राम के मेहमान ख़ुसूसी भी और ज़ेर सदारत भी उन्हीं की हो रहा है, जनाब चौधरी शमरोज़ भाई गुम्मन साहब को दावत खिताब देता हूँ कि वो अपने ख्यालात से नवाजें और हाज़रीन का शुक्रिया अदा करें। जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद, जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सिना पे सज गए झुके न मौत के आगे, सिना पे सज गए झुके न मौत के आगे, सितमगरों से हमारी हमीतें पूछो। हम अहले जनू झुके मौत के आगे, हम अहले जनू झुके मौत के आगे, हम जब भी मरेंगे मौत पे एहसान करेंगे। जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद, जारिश इमरान गुम्मन जिंदाबाद। मेरे दोस्तों, जेठीकी की गजूर अवाम, मियां नवाज शरीफ के सिपाहियों, मियां नवाज शरीफ पे निसार अपनी जान करने वाले बुजुर्गों, मेरी तरफ से आपको सलाम है। मुझे आज फख्र है कि जेठीकी में जो हमेशा जेठीकी ने दावा किया था कि मुस्लिम लीग नून का किला जेठीकी है, और आज फिर इस बात ने साबित किया है
یہ جمع غفیر، یہ سینکڑوں لوگ، یہ میاں نواز شریف کے متوالے، یہ میاں نواز شریف کے جانسار، یہ مریم نواز شریف کے جانسار اس پروگرام میں جو شرکت کی ہے، یہ ثابت کیا ہے آج بھی مسلم لیگ نون کا جیٹھی کی قلعہ ہے انشاءاللہ۔ میاں تیرے جانسار بے شمار، بے شمار، میاں تیرے جانسار بے شمار، بے شمار۔ آج کا دن ہم بڑے فخر سے مناتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کو فخر ہے کہ یہ اعزاز مسلم لیگ نون کو ملا، یہ اعزاز مسلم لیگ نون کے لیڈر کو ملا، جس نے دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جتنے انہوں نے دھماکے کیے اس سے 2 گنا زیادہ دھماکے کر کے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا۔ میاں نواز شریف زندہ باد، میاں نواز شریف زندہ باد۔ دوستو، آج پاکستان جس حالات سے گزر رہا ہے، پاکستان کو جس طرح تباہ و برباد کر دیا گیا ہے، چاہے آپ پاکستان کی سیاست دیکھیں، پاکستان کی ثقافت دیکھیں، پاکستان کی خارجہ پالیسی دیکھیں، پاکستان کی نظریات دیکھیں، سب کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اور تباہ و برباد کرنے والا ایک بندہ ہے، اس کا نام ہے عمران خان نیازی۔ کون نیازی، کون نیازی، کون نیازی، کون نیازی، کون نیازی، کون نیازی۔ ہمیں فخر تھا کہ ہم ایٹمی طاقت ہیں، ہماری طرف کوئی آنکھی اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا، کشمیر کو ہم چھڑائیں گے۔ لیکن اس ظالم حکمران نے کشمیر کو انڈیا کی گود میں دے دیا۔ اگر نواز شریف ہوتا تو یہ وقت نہ آتا۔ یہ اس کے جو قیادت کو، انڈین کو خارجہ پالیسی کے تحت ان سے رابطے میں ہے، ان کو کہتا ہے ٹائم دے، ان کے وزیر اعظم کو۔ لیکن ایک میاں نواز شریف تھا کہ جس کے پاس انڈیا وزیر اعظم خود چل کے آتا تھا، انڈین وزیر اعظم خود چل کے آتا تھا، لیکن ان لوگوں کو عزت ہضم نہیں ہوئی۔ ایک ڈکٹیٹر پرویز مشرف تھا جو اس کی کرسی پہ جا کے اس کو سلام کرتا تھا، واجپئی کو، لیکن میاں نواز شریف ان کو ہضم نہیں ہو رہا، مسلم لیگ نون ان کو ہضم نہیں ہو رہی، کیونکہ مسلم لیگ نون نواز شریف غیرت کی بات کرتے ہیں، وہ غیرت کی بات کرتے ہیں، وہ دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی بات کرتے ہیں، وہ پاکستان کو اوپر لے کر جانا چاہتے ہیں، لیکن یہ پاکستان کو تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ انہوں نے 3 سالوں میں کیا کیا؟ میاں نواز شریف نے 5 سالوں میں انہوں نے ہماری حکومت کی پہلے دن سے ٹانگیں کھینچی، لیکن وہ پاکستان کو امن دے گیا۔ اس نے رد الفساد لڑی، اس نے ضرب عضب لڑی، اس نے کراچی میں اس کی روشنیاں واپس الٹائی۔ نواز شریف کا یہ قصور تھا، نواز شریف کا یہ قصور تھا کہ اس نے غریب کی بات کی، اس نے میڈیسن ہاسپٹل میں فری دی، اس کا یہ قصور تھا اس نے لوڈ شیڈنگ ختم کی، اس کا یہ قصور تھا 11,000 میگا واٹ بجلی دی، اس کا یہ قصور تھا اس نے 2-2.5 ہزار موٹر وے کے جال بچھائے پاکستان میں، اس کا یہ قصور تھا اس نے سی پیک دیا، اس کا یہ قصور تھا۔ اور ایک یہ موجودہ حکومت جس کی ہر دن یو ٹرن لیتی ہے، ہر دن پاکستان پیچھے کی طرف جا رہا ہے۔ ہم اس دن جو پاکستانی فخر سے مناتے ہیں، ہمیں آج کے دن یہ عہد کرنا ہے کہ یا اللہ اس ظالم حکمرانوں کو ان سے پاکستان کی نجات فرما، پاکستان کو سلامت رکھ، اور میرے قائد میاں نواز شریف کو سلامت رکھ، ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرے، اور انشاءاللہ پورا پاکستان میاں نواز شریف کے نظریات کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، میاں تیرے جانسار، میاں تیرے جانسار، میاں تیرے جانسار۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کی حکومت آئے گی، بہت جلد آئے گی، اور میاں نواز شریف کے نظریات کو ہم آگے لے کر جائیں گے۔ اگر اس پاکستان نے ترقی کرنی ہے اور دنیا میں عزت والا مقام پانا ہے تو آپ میاں نواز شریف کے نظریات کو سپورٹ کریں، اور انشاءاللہ میاں نواز شریف، مریم نواز اور شہباز شریف، ان کی قیادت میں پاکستان کو ہم آگے لے جائیں گے۔ میرے نعرے کے ساتھ بھرپور جواب دے: نواز شریف زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، مریم نواز زندہ باد، مریم نواز زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد۔